अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बेवकूफ और अहमक लोगों की। उनमें कौन कौन सी सिफात और कौन सी आदात नुमाया होती हैं, उनकी पहचान करना और इन अहमक लोगों की सोबत से बचना आपके लिए क्यों जरूरी है। आज इस बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें। अब आते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल और शऊर जैसी अजीम नेमत से नवाज कर बाकी तमाम मखलूकात में मुमताज बनाया है, और इसी अक्ल की बदौलत इंसान तरक्की और इल्म और अमल की तमाम मंजिलें तय करता है। अल्लाह ताला ने दुनिया में दो तरह के लोग पैदा किए हैं, एक अक्लमंद और दाना और दूसरे वो लोग जो बेवकूफ और अहमक हैं। बेवकूफ और अहमक लोग भी दो तरह के होते हैं, एक वो लोग जो फितरतन अहमक होते हैं। ऐसे लोगों का इलाज कतन मुमकिन नहीं है, क्योंकि इन पर किसी भी तरह की नसीहत का कोई असर नहीं होता है। किसी ने कितनी खूबसूरत बात कही है कि एक अक्लमंद इंसान का बोझ उसकी अपनी जात पर होता है, जबकि एक बेवकूफ का बोझ उसके लोगों पर होता है। जिसके पास अकल नहीं है वो बेवकूफ है, और जो बेवकूफ है उसके पास ना दुनिया है और ना आखिरत। अहमकों की दूसरी किस्म उन लोगों की है जिनसे गैर फितरी या आर्जी तौर पर जिंदगी में कोई हिमाकत सरजद हो जाती है। ऐसे लोग अपने माजी में की गई उन हिमाकतों से सबक हासिल करके या उससे नसीहत हासिल करके अपनी गलतियों की इस्लाह कर लेते हैं। वो हिमाकतें जो इंसान से आर्जी तौर पर सरजद होती हैं उनका अजाला मुमकिन है, लेकिन वो लोग जो फितरतन अहमक होते हैं और बात बात पर अपने आप को मुख्तलिफ किस्म के दलाइल दे देकर हर वक्त जस्टिफाई करने की कोशिश करते रहते हैं, ऐसे लोगों की अक्ल कुल हमेशा के लिए सो जाती है, जिसे कभी भी जगाया नहीं जा सकता। फितरी हिमाकत एक लाइलाज बीमारी है जो अपने मौलिज यानी नसीहत करने वाले को थका देती है। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर एक वही नाजिल फरमाई और फरमाया कि ए मूसा, इन अहमक लोगों पर गुस्सा मत करना और ना ही इनसे उलझना, वरना तुम्हारा गम मजीद बढ़ेगा, क्योंकि ये अहमक लोग तुम्हारी नसीहतों और तुम्हारे समझाने या गुस्सा करने से कोई बात नहीं समझने वाले। इस दुनिया में अल्लाह ताला ने हर चीज की जिद पैदा फरमाई है। सूरह इनाम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, क्या जमीन और आसमान में पैदा की गई सब चीजें एक दूसरे की जिद नहीं है? क्या अंधेरा और उजाला एक दूसरे के मुतजाद नहीं है? और क्या अक्लमंद और बेवकूफ आपस में बराबर हैं? इस दुनिया में अल्लाह ताला ने अक्लमंदों को अक्ल जैसी नेमत से नवाजा है और दूसरी तरफ कम अक्लों को भी पैदा फरमाया है, ताकि अक्लमंद उनसे नसीहत हासिल करे। और एक अक्लमंद शख्स हमेशा अपनी जिंदगी में ना अक्लों या अहमकों की हिमाकतों से सबक सीख कर ना सिर्फ जिंदगी में आगे बढ़ सकता है, बल्कि उनकी हिमाकतों से भी बच सकता है। इल्म का मतलब है सही चीज को सही जगह पर रखना और गलत चीज को भी सही जगह पर रखना। लेकिन एक अहमक इंसान जो इल्म से कोसों दूर होता है, वो सही चीज को भी गलत जगह पर रखकर खुद को बहुत बड़ा आलिम समझता है कि दुनिया में उससे बड़ा इल्म वाला कोई है ही नहीं। आपने ऐसे भी बहुत सारे लोग देखे होंगे जो नमाज, कुरान, रोजा और इस्लाम के बाकी तमाम अरकान तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से अदा करते हैं, लेकिन जब बारी आती है हुकूकुल इबाद की तो ऐसे लोग अल्लाह के सबसे बड़े नाफरमान होते हैं, क्योंकि ये लोग धोखा देने, फरेब देने, मुनाफकत करने और दूसरों के साथ ज्यादती करने में सबसे आगे आगे होते हैं। और ये लोग दुनिया के सबसे बड़े अहमक हैं, जिन्हें शैतान ने मजबूती के साथ अपनी गिरफ्त में ले रखा है। ऐसे लोगों का शुमार भी अहमक तरीन लोगों में होता है, जिन्हें अगर जिंदगी में कभी इलाज करवाना पड़ जाए तो डॉक्टर के पास नहीं जाते। कहते हैं कि हमारे पास इलाज कराने के पैसे नहीं हैं, लेकिन उसके बरक्स अगर जाली पीरों और फकीरों के पास ना सिर्फ जाते हैं बल्कि अपनी इज्जत, अपनी दौलत, अपना पैसा सब कुछ लुटाने पर तैयार हो जाते हैं और समझते हैं कि ऐसा करने से हमारी बीमारी बड़ी जल्दी दूर हो जाएगी। इस दुनिया में ऐसे अहमकों की भी कोई कमी नहीं है जो अल्लाह के रास्ते में रजा इलाही के लिए खर्च करते हुए बुखल से काम लेते हैं, लेकिन झूठी शोहरत और अपनी चर्चा करने के लिए, अपनी नेकनामी करने के लिए, अपनी दौलत तक लुटाने के लिए तैयार हो जाते हैं। हिमाकत इंसान की कुव्वत राय और उसकी अकल को बिल्कुल खत्म कर देती है। एक अहमक शख्स को ना तो कोई तवज्जो दी जाती है और ना ही उसकी राय को कोई अहमियत दी जाती है। अहमक को अहमक कहा ही इसलिए जाता है क्योंकि उसकी गुफ्तगू में कोई वजन नहीं होता। बाज़ औक़ात हम जिंदगी में ऐसी जगह पर हिमाकत कर जाते हैं जहां पर हमारा मकसद तो दुरुस्त होता है, लेकिन
اپنے مقصد کو حاصل کرنے کا طریقہ بہت ہی احمقانہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑ جاتا ہے۔ جس طرح سورج کبھی مغرب سے نہیں نکل سکتا، بالکل اسی طرح سے احمق لوگوں کو کوئی بھی ادب سکھانا یا کچھ بھی سکھانا ایسا ہے جیسا اپنا سر دیوار سے توڑنا، کیونکہ احمق لوگ جو فطرتاً احمق ہوتے ہیں وہ کبھی بھی کسی بھی حالت میں اپنی حماقت سے باز نہیں آتے۔ بیمار جسموں کا علاج تو آسان ہے، لیکن بیمار عقلوں کا علاج انتہائی مشکل ہے، بلکہ ناممکن ہے۔ اس دنیا میں انسان کو اس کی حماقتوں نے ہی تو دھوکے میں ڈال رکھا ہے۔ اپنی حماقتوں کی وجہ سے ہی تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس دنیا کی زندگی ہی اصل زندگی ہے، جبکہ حقیقت میں بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں ہر انسان سے کوئی نہ کوئی حماقت ضرور سرزد ہوتی ہے، چھوٹی ہو یا بڑی، ہوتی ضرور ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہم سب حماقت میں مبتلا ہیں، کیونکہ ہم اللہ کی بندگی پورے طریقے سے نہیں کر پاتے۔ ایک احمق انسان کی کیا پہچان ہوتی ہے، اس میں کون کون سی صفات، کون سی عادات نمایاں ہوتی ہیں، یہ جاننا ہم سب کے لیے بے حد ضروری ہے۔ ایک احمق انسان اپنی گفتگو سے ہی پہچان لیا جاتا ہے، کیونکہ اس احمق انسان کی گفتگو اس کی حماقت پر سب سے بڑی دلیل ہوتی ہے۔ ایک احمق انسان زندگی میں جب بھی کسی کام کی شروعات کرتا ہے تو بنا سوچے سمجھے کہ اس کام کا انجام، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، کسی بھی کام کی شروعات کر لیتا ہے اور نتیجتاً نقصان اٹھاتا ہے۔ ایک احمق انسان زندگی میں ہمیشہ بنا تحقیق کیے کسی پر بھی بڑی آسانی کے ساتھ اور بڑی جلدی ایک اندھا بھروسہ کر لیتا ہے، اس کی وجہ سے بھی زندگی میں نقصان سے دوچار ہوتا ہے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب بھی تم کسی شخص کو عجیب و غریب یا بے معنی گفتگو کرتا ہوا دیکھو اور وہ شخص ایسا کام کرے جو خود تو دھڑلے سے کرے لیکن جب کسی کو دیکھے تو غصہ کرے، ایسے شخص کو جب بھی تم دیکھو تو کبھی اس سے دھوکہ مت کھانا، چاہے وہ کتنا ہی نمازی، کتنا ہی دیندار کیوں نہ ہو۔ احمق لوگ عقل سے بالکل خالی ہوتے ہیں، بلکہ یہ کہا جائے کہ وہ عقل سے بالکل پیدل ہوتے ہیں، کیونکہ جب ان کی کوئی جھوٹی تعریف کرتا ہے تو بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں، کوئی تھوڑی سی امپورٹنس دے دے تو آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، اترانے لگتے ہیں، جبکہ ایکچول میں وہ اس تعریف اور تعظیم کے مستحق بھی نہیں ہوتے ہیں۔ انہی لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ جب ان پر کوئی مشکل آتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہمارے رب کی طرف سے ہوا ہے، اور جیسے ہی ان پر کوئی اچھا وقت آتا ہے تو اترانے لگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ تو ہماری وجہ سے ہوا ہے۔ جب ان پر فقر کی حالت ہوتی ہے تو وہ غنا سے مایوس ہو جاتے ہیں، اور جب اللہ انہیں غنی کر دیتا ہے، انہیں غربت سے نکال کر انہیں دولت عطا کرتا ہے تو وہ فقر سے بالکل آزاد ہو جاتے ہیں، بے خوف ہو جاتے ہیں، اور ایسا سمجھتے ہیں کہ جیسے ان پر کبھی برا وقت آئے گا ہی نہیں، اور یہیں پر وہ سب سے بڑی حماقت کر جاتے ہیں۔ ہر بات کا جواب جلدی سے دے دینا، ہر کام میں جلدی کرنا، اپنے کام سے کوتاہی کرنا، غفلت کرنا، سستی اور کاہلی دکھانا، غرور کرنا، ظلم کرنا، دوسروں کے ساتھ بے جا زیادتی کرنا، جہاں پر دوسروں کو دینے کی باری آتی ہے وہاں بخل سے کام لینا، کنجوسی کرنا، بلا جواز بے تکا ہنستے رہنا اور بلا جواز غصہ کرنا، بےہودہ باتیں کرنا، اپنے کمزوریوں کو، اپنے راز کو، اپنے بڑبولے پن میں دوسروں کے آگے بیان کر دینا، اپنے دوست اور دشمن میں تمیز نہ کرنا، اور ساتھ ہی ساتھ جو دل میں آئے وہ دوسروں کے آگے کہہ دینا، چاہے اسے دوسروں کے جذبات کو، احساسات کو کتنی ہی ٹھیس کیوں نہ پہنچے۔ ہر معاملے میں خود کو افلاطون سمجھنا، یہ تمام احمقانہ عادتیں ایک احمق انسان میں ہوتی ہیں جو اس کی سب سے بڑی پہچان ہوتی ہے۔ ابو حاتم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو بہت زیادہ حماقتیں کرتے ہیں ان میں کچھ خاص علامتیں پائی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر جب انہیں اگنور کیا جاتا ہے تو وہ غمزدہ ہو جاتے ہیں، افسردہ ہو جاتے ہیں، جب انہیں تھوڑی سی توجہ دی جاتی ہے تو اترانے لگتے ہیں، جب انہیں سختی سے ان سے بات کی جاتی ہے تو وہ نرمی اختیار کر لیتے ہیں، لیکن جب ان کے ساتھ نرم رویہ اختیار کیا جائے تو وہ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، غصہ کرنے لگتے ہیں، جب اچھا سلوک کیا جائے تو آگے سے برے طریقے سے پیش آتے ہیں، اور جب برا سلوک کیا جائے تو بہت اچھا اور شریف بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اپنے اوپر ظلم ہو رہا ہو تو انہیں انصاف یاد آ جاتا ہے، لیکن جب دوسروں پر ظلم ہوتا ہے تو انہیں کسی قسم کا کوئی انصاف یاد نہیں آتا۔ فطرتاً احمق ہونا ایک ذہنی بیماری ہے، اور ایسے لوگ آپ کی ذہنی حالت کو بھی خراب کر سکتے ہیں۔ احمق انسان کی صحبت میں رہنے سے ایک عقل مند شخص جو بہت زیادہ عقل مند اور دانا کیوں نہ ہو اس کی عقل گم ہوتے بھی دیر نہیں لگتی۔ اس لیے اپنے سرکل میں ان احمقوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا اور ان سے بچنا آپ کے لیے بے حد ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک احمق انسان سے دوستی کرنے سے بچو،
क्योंकि एक अहमक शख्स जब भी तुम्हें कोई मशवरा देगा तो गलत मशवरा देगा, तुम्हारे लिए जब भी वो कोशिश करेगा तो गलती कर बैठेगा, तुम्हें कोई भी फायदा पहुंचाने की कोशिश करेगा तो उल्टा तुम्हें नुकसान पहुंचा देगा। इसलिए एक अहमक इंसान का चुप रहना उसके बोलने से बेहतर है, उसका दूर रहना उसके करीब रहने से बेहतर है, यहां तक कि उसका मर जाना उसकी जिंदगी से बेहतर है। इसलिए अहमकों की हमाकत से बचें और अहमकों की जन्नत में रहने यानी उनकी सोबत में रहने से भी बचें। इसके साथ ही मुझे दें इजाजत, अपना अपने से जुड़े लोगों का बेहद ख्याल रखें। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और हाँ, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें। इंशाअल्लाह ताला नई वीडियो में जल्दी आप सबसे दोबारा मुलाकात होती है। अल्लाह ताला आपका हम सब का हामी व नासिर हो। अल्लाह हाफिज।